अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से हैं और खुशबाश हैं। आज हम पढ़ेंगे लर्न इंग्लिश इन उर्दू ट्यूटोरियल्स के लेसन नंबर 3, जिसमें हम देखेंगे कि हाउ टू ग्रीट अ नोन पर्सन और ग्रीटिंग अ नोन पर्सन। कि एक ऐसा शख्स जिसे हम जानते हैं, हमारा आशना है, दोस्त है या करीबी है, उसको जब हम मिलते हैं तो हम उसको किस तरह से ग्रीट करेंगे। पहले तो आप ये बात जानते हैं कि जब हम किसी जानने वाले शख्स से या दोस्त से मिलते हैं तो हमारे मिलने का तरीका डिफरेंट होता है, और जब हम किसी ऐसे बंदे से मिलते हैं जिससे हम पहली दफ़ा मिल रहे हैं या जिससे हमारी कोई ख़ास जान पहचान नहीं है या हमारा दोस्त नहीं है, तो उसके साथ बात करने का तरीका थोड़ा डिफरेंट होता है। तो आज हम देखेंगे कि जब हम एक नोन बंदे से मिलते हैं तो उसको हमने किस तरह से ग्रीट करना है, हम किस तरह से ग्रीट करते हैं। Once we have said hello, to extend the conversation we would ask the other person. जैसा कि मैंने पिछले लेसन में आपको बताया कि जब आप किसी से मिलते हैं तो ग्रीट करने के लिए हेलो, हाय, हाय देयर, इस तरह के एक्सप्रेशंस को यूज़ करते हैं। तो आज हम ये देखेंगे कि जब आपने ये कह दिया हेलो, हाय, हाय देयर या इस तरह की एक्सप्रेशंस जो हैं उनको वंस आप यूज़ कर चुके हैं, तो उसके बाद बात को आगे किस तरह बढ़ाते हैं। तो उसके बाद आप दूसरे बंदे से पूछ सकते हैं हाउ आर यू, आप कैसे हैं, आपकी तबीयत कैसी है, या आप ये पूछ सकते हैं हाउस लाइफ, कैसा चल रहा है, मतलब क्या हो रहा है आजकल। जिस तरह से हम अपनी ज़ुबान पूछते हैं क्या हो रहा है आजकल, हाउस लाइफ, ज़िंदगी कैसी चल रही है, या क्या नहीं ताज़ा है, तो इस तरह से हाउस लाइफ। या फिर हम पूछ सकते हैं नौकरी कैसी चल रही है यार, हाउस जॉब, हाउस योर जॉब, आपकी नौकरी कैसी चल रही है। या हम पूछते हैं व्हाट्सअप, जैसे कि हमारा कोई दोस्त था तो हम उसको पूछते हैं क्या हो रहा है यार, क्या चल रहा है, क्या कर रहे हो। इस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं व्हाट्सअप। और इसके अलावा हम ये कह सकते हैं हाउडी फ्रेंड, क्या हो रहा है भाई, क्या कर रहे हो दोस्त। ये डिफरेंट एक्सप्रेशंस हैं बात को आगे बढ़ाने के लिए, ग्रीटिंग्स का हिस्सा है। दूसरे बंदे के साथ गुफ्तगू का एक आगाज़ कर रहे हैं, हम हेलो के बाद पूछ रहे हैं। हम नॉर्मली जब किसी से मिलते हैं तब भी हम ये कहते हैं अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप, खैरियत से हैं, नौकरी कैसी चल रही है, बाकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है, क्या नया है। इसी तरह से इंग्लिश में हम पूछते हैं हाउ आर यू, हाउस लाइफ, हाउस योर जॉब, व्हाट्सअप, हाउडी फ्रेंड। तो ये डिफरेंट एक्सप्रेशंस हैं दूसरे बंदे को ग्रीट करने के लिए। जब आप ये बात जब आप कह चुकेंगे, पूछ चुकेंगे कि हाउ आर यू, तो दूसरा बंदा आपको आंसर करेगा आई एम फाइन, मैं ठीक हूँ। आप पूछेंगे हाउ आर यू, वो आपको बताएगा आई एम फाइन, मैं ठीक हूँ। आप पूछते हैं हाउस लाइफ या हाउस जॉब, तो ज़िंदगी कैसी चल रही है या आपकी नौकरी क्या चल रही है, कैसी चल रही है। तो दूसरा बंदा आपको जवाब देगा इट्स गोइंग गुड, अच्छा चल रहा है यार, अच्छी जा रही है जॉब, अच्छी चल रही है ज़िंदगी। या आपको कह देगा कि प्रिटी वेल, अच्छा चल रहा है यार, अच्छा अच्छा निज़ाम चल रहा है, अच्छा हो रहा है सब कुछ। जब आप ये बातें कह चुकेंगे, आप इस तरह से ग्रीट कर चुकेंगे दूसरे बंदे को, और दूसरे बंदे का रिस्पॉन्स आपको मिल जाएगा हाउ आर यू, आई एम फाइन। उसके बाद बहुत ज़्यादा चांसेस हैं द अदर गाय विल probably ask you the same questions and you will answer them in the same way। जैसे आपने एक दूसरे बंदे से पूछा हाउ आर यू, उसने जवाब दिया आई एम फाइन। आपने कहा हाउस जॉब, उसने कहा इट्स गोइंग गुड। आपने पूछा व्हाट्सअप, तो अगर वो कुछ नहीं कर रहा तो कह देगा नथिंग मच।
اگر کچھ کر رہا ہے تو آپ کو بتا دے گا یس جسٹ واچنگ اے مووی اور جسٹ پلئنگ اے ویڈیو گیم. اسی طرح سے جب آپ یہ کوشچنس کر چکیں گے اور آپ کو آنسر مل جائیں گے تو دوسرا شخص بھی رسماً آپ سے یہی سوالات کرے گا, آپ کو پوچھے گا ہاؤ آر یو, آپ نے جواب دینا ہے آئی ایم فائن تھینک یو. آپ سے پوچھے گا ہاؤز لائف, تو جیسا بھی آپ کی لائف میں چل رہا ہے آپ کہہ دیں گے اٹس گوئنگ گڈ, پریٹی ویل, ایوری تھنگ از اوکے. آپ اس طرح کے ایکسپریشنز یوز کر کے اس کو جواب دیں گے. اور ایک چیز یہ بھی ہے کہ آپ کے جو کوشچنز ہیں, your questions and responses also depend upon the level of frankness you have with your counterpart. کہ آپ کے سامنے جو شخص ہے اس کے ساتھ آپ کی کتنی فرینکنس ہے, آپ کتنے زیادہ فرینک ہیں, کتنی زیادہ کھلی گپ شپ ہے اس شخص کے ساتھ آپ کی. اس چیز پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کوشچن کرنے کا طریقہ, گریٹ کرنے کا طریقہ اور گریٹنگ کے جواب دینے کا طریقہ آپ کے تعلقات پر بھی بہت زیادہ ڈپینڈ کرتا ہے. اور جب یہ باتیں ہو گئیں, حال چال آپ نے پوچھ لیا, سلام دعا ہو گئی, حال چال پوچھ لیا, اگر آپ گفتگو کو مزید آگے لے کے جانا چاہتے ہیں, ناؤ اف یو وانٹ ٹو ایکسٹینڈ یور کنورسیشن اے بٹ لانگر, اگر آپ تھوڑا اور بات کو بڑھانا چاہتے ہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں, اگر آپ کا کوئی ایسا دوست ہے جس کو آپ نے کافی دنوں سے نہیں دیکھا تھا تو آپ کہہ سکتے ہیں ویئر ہیو یو بین فار سو لانگ, اتنے عرصے سے کہاں غائب تھے یار, اتنے عرصے سے آپ کہاں تھے, یا میں نے آپ کو دیکھا نہیں, آپ کہاں تھے اتنے عرصے سے. پھر آپ یہ پوچھ سکتے ہیں haven't seen you in a while, is everything alright, بہت عرصے سے آپ کو نہیں دیکھا, haven't seen you in a while, کچھ عرصے میں نے آپ کو نہیں دیکھا, is everything alright, سب کچھ ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ تو نہیں, سب کچھ اچھا ہے. تو جو بھی ریزن ہوگی دوسرا بندہ آپ کو اس کا جواب دے گا, آپ کے سوال کا جواب دے گا. اگر کوئی بندہ شہر سے باہر گیا ہوا تھا اپنے بزنس پہ کسی کام کے لیے تو وہ آپ کو جواب دے گا یس آئی واز آؤٹ آف سٹی آن سم پرسنل بزنس, میں اپنے کسی ذاتی کام کی وجہ سے شہر سے باہر گیا ہوا تھا. یا پھر جب آپ یہ پوچھتے ہیں کہ haven't seen you in a while, where were you, تو وہ آپ کو جواب دے گا کہ I was on vacations, میں چھٹیوں پہ تھا یار, چھٹیاں تھی تو گھومنے پھرنے نکل گیا, سوات چلا گیا, دیر چلا گیا, لاہور چلا گیا, یا سیر و تفریح کے لیے کہیں بھی باہر نکل گیا تھا, اس لیے آپ نے مجھے نہیں دیکھا. یا پھر آپ کو وہ یہ جواب دے سکتا ہے کہ yeah everything is great, جب آپ پوچھتے ہیں کہ haven't seen you in a while, is everything okay, تو وہ آپ کو جواب دے گا yes everything's great, I was just visiting my family in Karachi. ہاں یار سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے, میں کراچی گیا ہوا تھا اپنی فیملی سے ملنے کے لیے. تو یہ طریقہ آپ ایک آشنا بندے کو, دوست کو, جاننے والے بندے کو گریٹ کریں گے, اور گریٹنگ کے بعد آپ حال چال پوچھیں گے اور گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ایک بہت امپورٹنٹ ٹپ دینا چاہتا ہوں میں آپ کو, ایک ضروری ہدایت دینا چاہتا ہوں, وہ یہ کہ پرفارم دس لیسن پریکٹیکلی وتھ اینی ون اویلیبل. کوئی بھی انسان جو بھی آپ کے ارد گرد موجود ہے اس کے ساتھ اس لیسن کو ضرور پریکٹس کیجیے گا. جائیں, ہیلو ہائی کہیں, دوسرے بندے کو موقع دیں کہ وہ بھی آپ کو رسپونڈ کرے. اس کے بعد پھر آپ گفتگو کو آگے بڑھائیں, ہیلو ہاؤ آر یو, اور دوسرا بندہ آپ کو اس کا رسپانس دے. اگر آپ انگلش لینگویج سیکھنا چاہتے ہیں تو پریکٹس شرط ہے, پریکٹس سب سے زیادہ ضروری چیز ہے, اور یہ آپ کو کرنی پڑے گی. پریکٹس اٹ ایز مینی ٹائم ایز یو کین, so that when you find yourself in a situation like this you would be able to deliver. اس کو اتنی دفعہ پریکٹس کر لیں کہ جب آپ کو کسی کو گریٹ کرنا پڑے, حال چال پوچھنا پڑے, تھوڑی سی لمبی گفتگو کرنی پڑے انگلش میں, تو آپ اس قابل ہوں کہ آپ اس موقع پر یہ گفتگو کر سکیں. امید کرتا ہوں کہ جو میں نے
ڈلیور کرنے کی کوشش کی تھی وہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. گاڈ بلیس. ٹیک کیئر.